बस ना। माली बाबा देखिए वो मेरी गाड़ी लेकर आए। हाँ चंदो सैर करने चलेगी। चलाएगा कौन? मैं चलाऊंगी, और कौन चलाएगा? दराज कद, खूबसूरत परी चेहरा, झील जैसी आंखें और दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट, ये सब खुसूसियात मारूफ अदाकारा सादिया इमाम का खासा है। सादिया का शुमार पाकिस्तान की इंतहाई टैलेंटेड अदाकाराओं में होता है, जिन्होंने मॉडलिंग में झंडे गाड़ने के बाद अदाकारी और फिर होस्टिंग में भी कामयाबियां समेटी। बतौर मॉडल वो पाकिस्तान की सुपर मॉडल कहलाई। बतौर अदाकारा उन्होंने कई ड्रामों को यादगार बनाया और बतौर होस्ट कई सालों से लोगों को महसूस किया है। मगर कोई भी नहीं जानता कि यह हसीना एक इंतहाई गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी, जिसने बचपन में अपनी ख्वाहिशात का गला घोंटा मगर ख्वाब को जिंदा रखा। सादिया इमाम की शानदार कामयाबी सुनाने के लायक है। मेरे पे कोई इश्क का भूत नहीं सवार हुआ था, वो तो खान था। मैंने तो बड़ी मिन्नतें की थी, बड़े हाथ जोड़े थे उसके आगे कि नहीं, किसी ने हवेली में देख लिया तो मेरे टुकड़े टुकड़े कर देगा। सादिया इमाम 27 अक्टूबर 1979 को रावलपिंडी में पैदा हुई। वो एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी। सादिया की वालिदा कपड़े सिलाई करके घर का खर्च चलाती थी। सादिया ने मुश्किल तक कॉलेज की तालीम हासिल की। एक तरफ घर के तंगदस्त माली हालात थे और दूसरी तरफ सादिया के बड़े बड़े ख्वाब थे। गरीब घरों में अक्सर बड़े ख्वाब यूं ही हालात के हाथों टूट जाते हैं, मगर सादिया ने समझौता नहीं किया और डट कर मुकाबला किया। वो हुस्न की मलका थी। उनका दिलकश मासूम चेहरा स्क्रीन के लिए ऐन मौजू था, इसलिए इंडस्ट्री ने उन्हें बहुत जल्द इज्जत बख्शी। उन्होंने मॉडलिंग से अपने करियर का आगाज किया। सादिया को यहाँ से इतनी पजीराई मिली कि वो पाकिस्तान की सुपर मॉडल बनी। यकीनन एक गरीब लड़की के लिए ये बहुत बड़ी कामयाबी थी और हैरत की बात ये भी है कि सादिया की कामयाबी यहाँ पर रुकी नहीं, बल्कि दिन ब दिन बढ़ती चली गई। मॉडलिंग की दुनिया पर राज करने के बाद उन्होंने टीवी का रुख किया और यहाँ भी अपनी अदाकारी का लोहा मनवाया। सारे काम खुद ही किए जाते हैं, मुझसे तो कुछ कहते ही नहीं है। और आपको भी तो इतनी जल्दी पड़ी थी जाने की, कुछ दिन रुक नहीं सकती थी आप? सादिया साहिबा के इब्तदाई मेगाहिट ड्रामों में उलझन सरे फहरिस्त है, जिसमें उन्होंने सबा का लीड रोल किया था। इस ड्रामा का मकसद ये बताना था कि एक सौतेली माँ के हाथों बेटी को किस कदर मसाइल का सामना करना पड़ता है। सबा का ताल्लुक एक अमीर खानदान से होता है। उनकी वालिदा वफात पा जाती हैं। सबा को ये महसूस होता है कि जैसे उनके बाबा को एक साथी की जरूरत है। वो तन्हाई का शिकार हो गए हैं। वो अपने बाबा को दूसरी शादी करने पर मजबूर करती है और जब मजबूरन उसके बाबा दूसरी शादी करते हैं तो सबा के लिए मंजर नाकाबिले बयान होता है कि उसकी सौतेली माँ उम्र में उससे भी छोटी होती है, जिससे सबा दिल बर्दाश्ता हो जाती है। ड्रामा की बकिया कास्ट में बहरोज सब्जवारी, तलत इकबाल, साइमा सलाहुद्दीन और सनम इकबाल वगैरह शामिल थे। आपने मेरे लिए वो रास्ता भी बंद कर दिया ना। अपन का पत्थर उठाकर इतने साल चले, अब ये सलीब आपके लिए उठाकर चलना मेरा फर्ज है। सादिया इमाम को ड्रामा इंडस्ट्री में भी कामयाबियां हासिल करने में ज्यादा देर नहीं लगी। बतौर मॉडल वो अपनी पहचान बना चुकी थी, इसलिए नए जहान में नई मंजिलें फतह करना उनके लिए कुछ मुश्किल न था। 90 की दहाई सादिया के ऐन उरूज का जमाना था, जब वो यके बाद दीगरे कई मेगाहिट ड्रामों में नजर आई और हर तरह के मौज़ूआत पर बने ड्रामों में काम किया। जैसा कि ड्रामा सीरियल दोहरी में उन्होंने रानी का किरदार अदा किया, जो कि सिंधी कल्चर के जागीरदाराना निजाम पर बनाया गया एक शानदार ड्रामा था। रानी एक ऐसा किरदार था जो गाना बजाने से ताल्लुक रखती है। उस पर बासर जागीरदार आशिक हो जाता है और उसे अपने साथ रहने पर मजबूर करता है। रानी इस निजाम के खिलाफ होती है। वो जागीरदार को किसी खातिर में नहीं लाती। इस ड्रामा में रानी का किरदार निहायत मजबूत था। इस मजबूत किरदार को सादिया इमाम ने खूब निभाया। उनके मद्दे मुकाबले जागीरदार का किरदार नुमान इजाज ने अदा किया। इस शानदार अदाकारी के बायस उन्हें लक्स स्टाइल अवार्ड में बेस्ट लीडिंग रोल दिया गया। दिल में तो ऐसे अनजान बन जाते हो जैसे मुझे जानते नहीं। सारा दिन आपकी बीवी मुझे बेइज्जत करती है, उसे तो कुछ नहीं कहती। मेरे गाल उसके थप्पड़ों के लिए। रवां सदी के आगाज में सादिया का पहला बड़ा ड्रामा हमसे जुदा न होना था, जिसमें उन्होंने अलीशा का किरदार निभाया था। इस ड्रामा में वो रानी के किरदार से यकसर मुख्तलिफ एक मॉडर्न घराने की लड़की नजर आई, जिसके नजदीक आजादी अहमियत रखती है। वो रिश्तों रवायात को भी पसे पश्त डाल सकती है, मगर जिंदगी में आगे बढ़कर उसे एहसास होता है कि इन्हीं रिश्तों और रिवायतों में इंसान की इज्जत और सुकून है। ये ड्रामा कसीर बजट के साथ बनाया गया और इसकी शूटिंग पाकिस्तान के अलावा बैरून मुल्क में भी हुई। इसकी कास्ट में इंडस्ट्री के बड़े नाम एजाज असलम, फखरे आलम, शगुफ्ता एजाज और बदर खलील वगैरह शामिल थे। अपनी दिलचस्प स्टोरी, खूबसूरत मकामात और शानदार डायरेक्शन के बाद ये ड्रामा अवाम में बेहद मकबूल हुआ।
آپ کے بزنس آپ ہی کو مبارک ہو، اس کا بھی مجھے کوئی شوق نہیں ہے. تو پھر کیا کروں گی؟ وہی کروں گی جو ہمارے جیسے گھرانے کی لڑکیاں کرتی ہیں. کیا کرتی ہیں؟ مزے کرتی ہیں، گھومتی ہیں، گھامتی ہیں، کپڑوں پہ کپڑے بنواتی ہیں، دیوانے سے دیوانہ فیشن کرتی ہیں. سعدیہ امام اور ہمایوں سعید کی جوڑی اسکرین پر بہت ہٹ ہوئی اور دونوں نے کئی ڈراموں میں ایک ساتھ کام کیا. دونوں کے رومانس اور جذبات سے بھرپور اداکاری کو عوام نے بہت سراہا. ان کے مقبول ڈراموں میں جب جب دل ملے قابل ذکر ہے. اس ڈرامہ میں سعدیہ نے امام نوشین کا کردار نبھایا تھا جبکہ ہمایوں سعید فرمان کے کردار میں نظر آئے. ڈرامہ کی کہانی دونوں کرداروں کے رومانس اور محبت کے گرد گھومتی ہے جو شادی کے لیے تگ و دو کرتے ہیں مگر انہیں کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. دلچسپ طور پر ڈرامہ میں 2 پیرالل رومانٹک سٹوریز چلتی ہیں. سمینہ پیرزادہ بطور سمیہ سعدیہ کی والدہ اور عابد علی بطور اعظم ہمایوں سعید کے والد ہوتے ہیں. سمینہ اور عابد بھی کسی دور میں ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں جس کا انکشاف اس وقت ہوتا ہے جب ان کے بچوں میں شادی کی بات چلتی ہے. بابا واپس آ گئے. پتہ بیوی سے جب بھی تمہاری بات کرتی تھی نا ہمیشہ یہی ڈر رہتا تھا. اب پوچھیں گی لڑکا کون ہے، اس کی ماں کون تھی، اس کا باپ کیا کرتا ہے. اوہ گاڈ اتنے ڈھیر سارے سوال. اچھا میں رکاؤں گی کب، یہ تو بولو. سعدیہ امام کا شمار ورسٹائل اداکاراؤں میں ہوتا ہے. انہوں نے ہر ڈرامہ میں مختلف کردار ادا کیا ہے. ایک طرف پیار کرنے والی محبوبہ ہو یا پھر کوئی گانا بجانے والی، وہ سب کرداروں میں انگوٹھی میں نگینے کی طرح فٹ ہوئی. سعدیہ اور ہمایوں سعید کے دیگر مقبول ڈراموں میں اجازت بھی شامل ہے. اس ڈرامہ میں وہ نگہت اور حمزہ کے کردار میں نظر آئے. دلچسپ طور پر اس میں ہمایوں سعید شادی شدہ ہوتے ہیں اور ان کی بیوی عائشہ خان ہوتی ہیں جنہوں نے مقدس کا کردار نبھایا تھا. دوسری جانب نگہت ایک ایسی لڑکی ہوتی ہے جو فلمی دنیا کا حصہ بن کر شہرت اور اعزاز سمیٹنا چاہتی ہے اور کسی بھی چیز پر سمجھوتا کرنے کے بجائے ناکامیوں کا سامنا کر سکتی ہے. اس ڈرامہ کا مقصد بھی زندگی کے مقدس رشتوں کو سمجھنا تھا کیونکہ کامیابی کے لیے رشتوں کو پس پشت نہیں ڈالا جا سکتا. سعدیہ امام نے بے شمار ڈراموں کے ساتھ ساتھ کمرشلز، فیشن شوز اور ڈیزائنر والیکس کے ساتھ میوزک ویڈیوز میں بھی کام کیا ہے اور زندگی میں یہ سب کامیابیاں سمیٹنے کے بعد انہوں نے ایک ہمسفر چنا اور پاکستان چھوڑ کر بیرون ملک چلی گئی. سعدیہ نے 2012 میں جرمنی نیاد عدنان حیدر سے شادی کی اور ان کے ساتھ جرمنی منتقل ہو گئی اور اس شادی سے ان کی ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام میرب رکھا گیا. کچھ سال ملک سے باہر رہنے کے بعد وہ 2015 میں پاکستان واپس آئیں اور کریئر کے نئے فیز کا آغاز کیا. اس بار وہ ایک ہوسٹ کے طور پر دکھائی دی. سعدیہ امام ایک عرصہ سے سما کے شو سما کے مہمان کی میزبان ہیں جس میں وہ بڑی بڑی شوبز شخصیات کی انٹرویوز کرتی دکھائی دیتی ہیں. سعدیہ کی ماڈلنگ، اداکاری اور پھر ہوسٹنگ کو بھی عوام نے بہت پسند کیا ہے. انہوں نے جس طرح ایک غریب گھرانے کی لڑکی ہو کر کامیاب ماڈلنگ، اداکاری، ہوسٹنگ اور ایک کامیاب ازدواجی زندگی گزاری ہے وہ قابل تحسین ہے. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ آسانی دیکھ سکیں اور اس ویڈیو سے متعلق بھی کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر کوئی تو ہوتا، بہن بھائی ہوتے، میں لڑتی جھگڑتی ضرور مگر ان کے ساتھ ہنستی کھیلتی بولتی. بچے معصوم ہوتے ہیں، آپس میں محبت کرتے.